हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। आज मेरी वीडियो का जो बनाने का मकसद है वो है इंट्रोडक्शन टू HTML। बेसिकली मैं HTML की अभी प्ले लिस्ट शुरू करने वाला हूँ, तो ये उसकी फर्स्ट वीडियो है। बेसिकली इंट्रोडक्शन टू HTML। HTML होती क्या है? बेसिकली मैं आपको बता दूं कि HTML एक मार्कअप लैंग्वेज होती है जो मुख्तलिफ टेक्स्ट के ऊपर काम करती है। अब हम उसको सीक्वेंस वाइज कवर करेंगे कि इसमें कौन सी चीज़ें होती है और क्या क्या हमको करना चाहिए। बेसिकली HTML स्टैंड फॉर हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। ये एक जो HTML उसका जो हम स्टैंड फॉर है वो है, इसका फुल फॉर्म जो है वो है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। ये एक मार्कअप लैंग्वेज है, इसलिए इसमें हाइपर टेक्स्ट मीन्स जो टेक्स्ट के ऊपर हम लिंक देते हैं उसके हिसाब से ये उस हिसाब से एक लैंग्वेज क्रिएट की गई है। इट इज़ यूज टू डिज़ाइन वेब पेज यूजिंग अ मार्कअप लैंग्वेज। ये बेसिकली वेब पेजेस को डिज़ाइन करने में हम यूज़ करते हैं हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। हम वेब पेजेस या वेबसाइट को क्रिएट करने में यूज़ करते हैं। HTML इज़ द कॉम्बिनेशन ऑफ हाइपर टेक्स्ट एंड मार्कअप लैंग्वेज। बेसिकली ये जो HTML है वो कॉम्बिनेशन है टू डिफरेंट वर्ड्स का, जिसकी मीनिंग अलग डिफरेंट है जिसकी मीनिंग। बेसिकली मैं आगे चल के बताऊंगा कि हाइपर टेक्स्ट क्या है और मार्कअप लैंग्वेज क्या है। हाइपर टेक्स्ट डिफाइन द लिंक बिटवीन वेब पेज। जो हम लिंक यूज़ करते हैं डिफरेंट वेब पेज के बीच में, हम जो लिंक यूज़ करते हैं मीन्स हम एक वेब पेज को अगर किसी भी पार्ट को क्लिक करें कि दूसरा वेब पेज ओपन हो जाए, उससे हम हाइपर टेक्स्ट लिंक कहते हैं। अब मार्कअप लैंग्वेज इज यूज्ड टू डिफाइन द टेक्स्ट डॉक्यूमेंट विद इन द टैग। मैं आपको टैग भी बताऊंगा कि टैग क्या है। बेसिकली ये टैग होते हैं जो हम एंगल ब्रैकेट में लिखते हैं, उसके अंदर जो भी टेक्स्ट लिखा होता है वो से हम हाइपर टेक्स्ट कहते हैं। विच डिफाइन द स्ट्रक्चर ऑफ वेब पेज, जो कि वो एक बना हुआ स्ट्रक्चर वेब पेज का जो स्ट्रक्चर होता है वो डिफाइन करता है कि ये किस टाइप का वेब पेज है हमारा। मोस्ट वेब पेज लैंग्वेज एग्जाम्पल HTML आर ह्यूमन रीडेबल। बेसिकली जो HTML लैंग्वेज होती है वो ह्यूमन रीडेबल होती है, ह्यूमन अंडरस्टैंडेबल भी होती है, वो हम आसानी से रीड कर सकते हैं। द लैंग्वेज यूजेस टैग्स टू डिफाइन what manipulation has to be done on the text। बेसिकली ये जो हमारी लैंग्वेज होती है जो जिसमें हम टेक्स्ट को डिफाइन करते हैं, वो बेसिकली उसका काम क्या है कि वो हमारा जो टेक्स्ट है उसको मैनिपुलेट करे, उसको मॉडिफाई करे। HTML is a markup language used by the browser to manipulate text, images, and other content in order to display it in the required format। बेसिकली ये जो हमारे HTML हमारे मैंने आपको बताया कि हमारी ये मार्कअप लैंग्वेज है, वो हमारी बेसिकली ब्राउज़र पे चलती है। वहाँ पे ही हमारी टेक्स्ट, इमेजेस और हमारा जो और कोई कॉन्टेक्ट होता वो वहाँ पे मैनिपुलेट होता है इन ऑर्डर टू डिस्प्ले इन द रिक्वायर्ड फॉर्मेट। जो भी हमारा फॉर्मेट होगा उसी फॉर्मेट में ही, उस फॉर्मेट के हिसाब से ही हमारी डिस्प्ले होगा ये हमारी जो टेक्स्ट होते हैं या ब्राउज़र होता है या HTML कोड होता है, ठीक है। और उसके बाद हमारा जो बेसिकली HTML के वर्जन कौन से मैं आपको बताता चलूँ। HTML वाज क्रिएटेड बाय टिम बर्नर्स-ली इन 1991। ये जो HTML लैंग्वेज है वो क्रिएट किसने की? पहले टिम बर्नर्स-ली 1991 में की थी। द फर्स्ट एवर वर्जन ऑफ HTML वाज HTML 1.0, जो कि फर्स्ट वर्जन कौन सा आया था HTML का 1.0, बट द फर्स्ट स्टैंडर्ड वर्जन वाज HTML 2.0 पब्लिश इन 1995। जो पहला
ورژن آیا تھا وہ اسٹینڈرڈ نہیں تھا. جو سیکنڈ ورژن آیا تھا HTML 2.0 وہ ہمارا اسٹینڈرڈ ورژن پبلش ہوا تھا 1995 میں. ابھی تک HTML 5 تک چل رہا ہے. HTML 1 آیا تھا 1993 میں, HTML 2 1995 میں آیا تھا, اور HTML 3 جو آیا تھا 1997 میں آیا تھا. HTML 4 ہمارا 1990 میں آیا تھا, اور جو ہمارا HTML 4.01 ہے وہ 2012 میں آیا تھا. وہ جو ہمارا HTML 5 ہے وہ ہمارا 2014 میں آیا تھا. واٹ از HTML یوزڈ فار؟ ہم HTML کیا ہے, اس کا یوز کیا ہے؟ دی HTML is used to create a structure of web pages that are displayed on the World Wide Web (WWW). It contains tags and attributes that are used to design the web pages. Also, we can link multiple pages using hyperlink. بیسیکلی HTML ایک میں نے بتایا کہ مارک اپ لینگویج ہے. وہ یوز کس لیے ہوتی ہے؟ وہ ہمارے ویب پیج کو کریٹ کرنے میں ہم اس کو یوز کرتے ہیں, جو کہ ہمارے جو ویب پیج کریٹ ہوتے ہیں وہ ہمارے ڈسپلے کہاں پہ ہوتا ہے؟ www پہ ہمارا ڈسپلے ہوتے ہیں, ایک براؤزر پہ ہمارے ڈسپلے ہوتے ہیں. اٹ کنٹینس جو کہ ٹیگس اور ایٹریبیوٹ پہ ڈپینڈ کنٹین کرتا ہے. اس میں ہم ٹیگس اور ایٹریبیوٹ یوز کرتے ہیں کیونکہ اس کو ویب پیج کو بنانے کے لیے, اس کو ڈیزائن کرنے کے لیے ایٹریبیوٹ اور ٹیگس کا ہونا لازمی ہے. اور ہم کسی بھی ویب پیجز کو ڈفرینٹ پیجز کے ساتھ ہم لنک بھی کروا سکتے ہیں ہائپر لنکس کے تھرو. وہ میں آپ کو آگے چل کے اس کا ایگزامپل بھی کرواؤں گا کہ ہم کیسے اس کو لنک کروا سکتے ہیں. بیسیکلی یہ ایک HTML کا فارمیٹ ہے کہ ہم HTML کا پروگرام کیسے لکھیں گے, وہ بھی میں آپ کو ابھی سمجھاتا ہوں. HTML بیسک فارمیٹ پیج اسٹرکچر. بیسیکلی دا بیسک اسٹرکچر آف این HTML پیج از لیڈ آؤٹ بلو. یہ جو ایک یہاں پہ فگر دی ہوئی ہے اس میں سارا پروسیس لکھا ہوا ہے, وہ میں آپ کو ابھی بتاتا ہوں. It contains the essential building blocks element i doc type declaration HTML head title and body elements upon which all web pages are created. یہ بیسک ہمارے بلڈنگ بلاکس ہے, ایلیمنٹ ہے. یہ موسٹ ایک ایسا سمجھو کہ یہ HTML کا کور ہے, یہ HTML میں امپورٹنٹ ہے. ہم ڈاک ٹائپ HTML سب سے اوپر لکھتے ہیں. یہ کیوں لکھتے ہیں؟ کیونکہ ہم بتاتے ہیں کہ یہ کون سا ورژن ہے HTML کا, اس لیے ہم یہ ڈاک ٹائپ ہم یہ اینگل بریک دے کے سائن آف ایکسکلیمیٹر دے کے پھر ڈاک ٹائپ HTML لکھتے ہیں. وہ اس لیے لکھتے ہیں کیونکہ ہم بتاتے ہیں کہ کون سا ہم ورژن یوز کرتے ہیں. اور ہم اس کے بعد HTML کا ایک ٹیگ لکھتے ہیں. وہ ہم کیوں لکھتے ہیں؟ کیونکہ یہ ہم بتاتے ہیں کہ ہم یہاں پہ HTML کی کوڈنگ کر رہے ہیں. اور یہ جو ہیڈ ہم یوز کرتے ہیں وہ جو ہمارا یوز ٹو کنٹین پیج HTML, یہ ہمارے HTML کا جو پیج ہوتا ہے اس کی میٹا ڈیٹا کو شو کرتا ہے. جو ہم ویب سائٹ جو ہم اگر کوئی ویب پیج کریٹ کرتے ہیں, کوئی اوپر سرچ بار سے اوپر جو آتا ہے, جو یہ ایک ہیڈنگ جیسا آتا ہے وہ اس کو ہم ہیڈ کہتے ہیں. اس کے اندر ہیڈنگ کے اندر ہم ٹائٹل دیتے ہیں. ٹائٹل کس لیے دیتے ہیں؟ کیونکہ ہم اس ویب پیج کا HTML پیج کا کوئی بھی ٹائٹل یا نیم وغیرہ دیتے ہیں. بیسیکلی اس کے بعد باڈی پر ہم پورے HTML کا کانٹینٹ لکھتے ہیں. باڈی کے اندر باڈی کے اوپننگ اینڈ کلوزنگ ٹیگ کے اندر ہم پوری HTML کی کوڈنگ کرتے ہیں. تھینک یو ویری مچ.